खैरत अल्लाह तालिबात। आज हम सबक नंबर 6 नौवादियात के खिलाफ भारतीय की जद्दोजहद 12वीं जमात मजमून तारीख में इसका हिस्सा हस्तम यानी 7वां हिस्सा इसके मुतालिक और पास करेंगे। इससे कबल हमने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए जो जद्दोजहद हमारे असलाफ के ज़रिए की गई उस पर हमने गौर व खौस किया। दरअसल उसके 4 अदवार मुनकसिम किए गए हैं, लेकिन यहाँ हम 3 अदवार के मुतालिक गौर व खौस करेंगे। जैसे हम महात्मा गांधी की अहिंसा तहरीक आज का हमारा मौजू ये है, लेकिन इससे पहले हमको हिंदुस्तानी आज़ादी के अदवार जो कि 1885 से 1905 तक जो एतदाल पसंद अहद रहा, जिसमें नामदार गोखले, इसी तरह दादा भाई नौरोजी, ये रहनुमा और उनका नजरिया ये था कि अंग्रेज हुकूमत को अर्जियों के जरिए और इसी तरह मनवा कर हिंदुस्तानियों को अपने आज़ादी का मुतालबा करना चाहिए। जबकि दूसरी तरफ 1905 से 1920 तक ये इंतहा पसंद अहद रहा। यह अहद जो है लोकमान्य तिलक, लाला लजपत राय और बिपिन चंद्र पाल और उनके अपने रुफका, इनका अहद रहा। इन रहनुमाओं का मानना था कि अंग्रेजी हुकूमत इतनी आसानी से हमें आज़ादी देने वाली नहीं है, या इस मुल्क को इतनी आसानी से अंग्रेज आज़ादी नहीं दे सकते। इसलिए अंग्रेज़ों से अगर आज़ादी हासिल करना है तो अंग्रेज़ों के सामने मुख्तलिफ तहरीकें, मुख्तलिफ मुतालबात, अंग्रेज़ी माल की मुखालफत, अंग्रेज़ी सिस्टम यानी अदलिया इसकी मुखालफत और ऐसे तरीके जिससे अंग्रेज़ों की समझ में आए कि हिंदुस्तानियों के अंदर गम और गुस्से का इजहार है। तो इस तरह ये 1905 से 1920 तक चलता रहा। 1920 में लोकमान्य तिलक का इंतकाल हो गया और 1920 से 1947 ईस्वी तक हिंदुस्तान के अंदर जो अहद रहा वो गांधी अहद कहलाता है। दरअसल लोकमान्य तिलक की मौत या उनकी वफात जो है ये 1920 में हुई और मुल्क की आज़ादी की बागडोर ये महात्मा गांधी के हाथों में आ गई। और इस तरह महात्मा गांधी का अंग्रेजी हुकूमत से लड़ने का जो तरीका था वो निहायती बड़े पैमाने पर था। आपने हिंदुस्तान के अंदर अदम ताउन तहरीक, सिविल नाफरमानी तहरीक, इसी तरह उसी जमाने में पहली जंग अज़ीम के बाद में जो कि 1914 से 1918 तक रहनुमा हुई, आलम इस्लाम की एक तरीका हुकूमत का जिसका खिलाफत कहते हैं। तो क्योंकि पहली जंग अज़ीम में तुर्किस्तान ने जर्मनी का साथ दिया था और बरतानिया की मुखालफत की थी, तो इस तरह इस मौजू को सामने रखकर गांधी जी ने खिलाफत तहरीक भी जो है चलाई। तो इस तरह गांधी जी का जो हिंदुस्तान के अंदर आज़ादी हासिल करने का जो तरीका था वो मुख्तलिफ था। अब अहिंसा किसे कहेंगे? अहिंसा ये हिंदी जबान का लफ्ज़ है और इसका विरुद्धार्थी शब्द या इसका मुखालिफ लफ्ज़ जो है हिंसा है। अहिंसा यानी अदम तशद्दुद और हिंसा यानी तशद्दुद। तो इसको अगर हम देखें तो सबसे पहले हमको महात्मा गांधी की शख्सियत के मुतालिक गौर व खौस करना पड़ेगा कि महात्मा गांधी जो है ये एक आला तालीमी याफ्ता है और यकीनन इन्होंने इस्लाम का मुताला किया। हमारे इस्लाम के अंदर एक आयत है जिसके मानी है इन्नल्लाह मअ साबिरीन, जिसकी मानी है अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो इसी तरह गांधी जी का जो ये अहिंसा का जो तरीका था ये आपने एनी बिसेड जो है जो कि
آئرلینڈ کی ایک آئرش خاتون تھی، اس سے آپ نے سیکھا۔ اب ہم انگریزوں اور یہودیوں کے متعلق بخوبی جانتے ہیں کہ ان اقوام کو مذہب اسلام کا گہرا جو ہے مطالعہ ہوتا ہے یا یہ اسٹڈی کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ ایلی بسیڈ نے بھی، میں نے جو آپ کو بھی عربی آیت جو بتایا اسی سے متعلق جو ہے نان وائلنس جس کو انگریزی میں کہتے ہیں یا عدم تشدد، اس فارمولے کو اپنایا اور اسی کو گاندھی جی نے ہندوستان کے اندر اہنسا یا عدم تشدد کی تحریک جو ہے شروع کی۔ تو اس طرح اس سے انگریز حکومت چاہتے ہوئے بھی گاندھی جی کے مشن کو روک نہ سکی۔ اب مہاتما گاندھی کے متعلق اگر دیکھیں تو گاندھی جی نے اپنی خدمات کا آغاز جنوبی افریقہ سے ہی شروع کر دیا تھا۔ جنوبی افریقہ میں انگریز حکومت سیاہ فاموں اور وہاں رہنے والے بھارتی باشندوں کو ادنا اور کمتر مانتی تھی۔ جیسا پیارے طلبہ طالبات حال کے دنوں میں آپ نے یو ایس اے میں دیکھا ہے، امریکہ کے اندر، کہ سیاہ فام اور سفید فام ان کے درمیان، یعنی جو دونوں بھی جو ہے عیسائی مذہب والے جو ہے، لیکن ایک رنگ کالے اور گوری کی وجہ سے آپس میں جو ہے ایک دوسرے سے کتنی نفرت کرتے ہیں۔ تو اسی طرح اس زمانے میں افریقہ میں بھی جو ہے کالے انگریز اور گورے انگریز ان کے درمیان ایک تصادم ہوا کرتا تھا، جس کو ہم آج بھی آپ تاریخ کے علاوہ ایک مضمون اور جو ہے آپ اس کا مطالعہ کرتے ہیں، جس کو ہم عمرانیات یا سماجیات کہتے ہیں۔ سماجیات کے اندر آپ کو جو سماجی مساوات آپ کے جو سر ہے جو آپ کو سمجھاتے، یا آپ کا جو نصاب ہے اس میں مساوات، سماجی مساوات کے جو اصول بتائے گئے وہ اسی طرح بتائے گئے۔ کیوں؟ کیونکہ سماجیات میں بھی جو ہے بھی تاریخ کو دخل ہے۔ تو اس طرح گاندھی جی نے ان پالیسیوں کے خلاف جدوجہد کی، اس لڑائی میں انہیں کامیابی حاصل ہوئی۔ گاندھی جی 1915 میں بھارت واپس لوٹے۔ گاندھی جی نے 1917 میں بہار کے چمپارن میں کسانوں کے مسائل پر توجہ دی۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ ہندوستان جو ہے ایک زرعی ملک ہے، اور انگریزی حکومت نے اس زمانے میں کسانوں کا جو استحصال کیا وہ کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے۔ انگریزی حکومت ہندوستانی کسان کو وہی فصلیں اپنے کھیتوں میں اگانے کے لیے کہتی تھی جس سے انگریزی حکومت کا فائدہ ہوتا تھا۔ خام مال میں کپاس، نیل کی کاشت، جو بھی کاشت تھی، اب یہ خام مال پختہ مال کی شکل میں جاتا تھا، اور اس طرح ایک سسٹم، یعنی کمپنی کا یا کارخانوں کا جو سسٹم تھا، پھر وہی جو ہے ہندوستان اور دیگر بازاروں میں جو ہے فروخت ہوتا تھا۔ تو جس سے کسان کو صرف کسان کی بدحالی کے متعلق جو ہے ہمارے مہاراشٹر کے رہنما مہاتما جیوتیبا پھولے نے بھی شیت کرانچا آسو نامی جو آپ نے کتاب لکھی، یا کئی رہنماؤں نے کسانی کی بدحالی کے متعلق جو ہے طرف اشارہ کیا، بتایا۔ تو مہاتما گاندھی نے بھی جو ہے 1917 میں چمپارن جو ہے بہار کا ایک ضلع ہے، وہاں کے جو کسان تھے ان کے مسائل پر توجہ دی۔ اس کے علاوہ باغات کے انگریز مالکان یہاں کے کسانوں کو نیل کی کاشت کے لیے مجبور کرتے تھے، جیسے میں نے آپ کو کہا۔ پھر ان کسانوں کے ذریعے اگائی گئی نیل کی فصل نہایت کم قیمت میں ان سے خریدتے تھے۔ اس استحصال کے خلاف اور کسانوں کے ساتھ ہونے والی اس ناانصافی کو دور کرنے کے لیے مہاتما گاندھی نے ستیہ گرہ کا فیصلہ کیا۔ اب دوسرا لفظ اور آیا ہے، ستیہ گرہ۔ ستیہ یعنی ہندی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہوتے ہیں سچ، گرہن کرنا یعنی اپنانا، سچ کو اپنانا۔ تو آپ تو سبھی جانتے ہیں کہ سچ سچ ہوتا ہے، لیکن سچ کو منوانا اتنا آسان نہیں ہے جب جھوٹ غالب ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح آپ نے ایک تحریک چلائی، ستیہ گرہ کی تحریک، اور اس کے بعد انگریزی حکومت نے نیل کی کاشت کرنے کی سختی ہٹا لیا اور کسان انگریزوں کے اس چنگل سے آزاد ہو گئے۔ ملک میں روز بروز بڑھنے والی قومی تحریک کے آزادی کی راہ میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے انگریزی حکومت نے سرڈس نے روڈ ایکٹ جو ہے، روڈ جو ہے ایک انگریز افسر تھا، جج تھا، جس کی صدارت میں انہوں نے قانون بنایا جس کو
रोड एक्ट कहा जाता है। इस कानून के मुताबिक किसी हुकूमत को किसी भी शख्स को बगैर किसी वारंट के जेल में भेज दिया जाता था और बगैर तफ्तीश किए जो है इस पर मुकदमा चलाने के इख्तियारात अंग्रेजी हुकूमत को थे। गांधी जी ने इस कानून की मुखालफत की और सत्याग्रह करने का फैसला किया। उन्होंने अवाम से 6 अप्रैल 1919 को हड़ताल करने की अपील की और इस तरह महात्मा गांधी का जो मिशन था और उनकी जो तहरीक थी, जैसे हमने आपको बताया अदम ताउन तहरीक, सिविल नाफरमानी तहरीक, इसी तरह नमक का सत्याग्रह, नमक जैसी मामूली अशिया पर गांधी जी अंग्रेजों ने टैक्स लगाया। गांधी जी को इस बात का एहसास हुआ तो आपने जो है आपके चंद साथियों के साथ साबरमती आश्रम से गुजरात के साहिली मकाम दांडी तक का सफर तय किया, ये जिसको दांडी यात्रा कहते हैं। आप सभी जानते होंगे कि आजकल जो एडवर्टाइज में दांडी नमक जो आता है, तो वो दांडी जो है, दांडी का मतलब जानते हैं आप, दांडी यानी एक मकाम है और कैसा मकाम है जहां नमक का कानून तोड़ा गया था, इसलिए इसको दांडी यात्रा भी कहा जाता है। तो इस तरह महात्मा गांधी ने अपनी मुख्तलिफ तहरीक के जरिए हिंदुस्तान की आज़ादी में अपना एक हिस्सा अदा किया। तो इस तरह हमारा ये हिस्सा हफ्तों में ही खत्म हुआ। खुदा हाफ़िज़।